बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम शाहराए दस्तूर। पाकिस्तान और चीन की दोस्ती को आज 70 साल हुआ चाहते हैं। ये एक मजबूत दोस्ती का बंधन है और आज दोनों तरफ से एक दूसरे के लिए जज्बा खैर सगाली का इजहार किया गया। पाकिस्तान और चीन दोनों ममालिक एक दूसरे के अच्छे और बुरे वक्तों के दोस्त रहे हैं और हर मुश्किल में एक दूसरे के साथ खड़े रहे हैं। आज पाकिस्तान ने एक माइलस्टोन अचीव किया है। एक पाकिस्तान के लिए एक अच्छी खबर कि कराची में वज़ीर आज़म इमरान खान ने इफ्तिताह किया है K2 मंसूबे का। ये एक ऐसा मंसूबा है जिससे तकरीबन 1100 मेगावाट बिजली मिलेगी और ये पाकिस्तान की जो न्यूक्लियर एनर्जी के हवाले से ये एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है जो पाकिस्तान ने अचीव किया है। आज ये साबित कर रही है कि ये जो हमने कामयाबी हासिल की है ये पाकिस्तान और चीन के ताउन की एक बेहतरीन मिसाल है। फिलवक्त पाकिस्तान न्यूक्लियर जो एनर्जी है उससे तकरीबन 1300 मेगावाट से ज़ायद बिजली हासिल कर रहा है और अब ये 1100 मेगावाट बिजली हासिल होगी और ये इतलात ये हैं कि ये जो पावर यूनिट है ये बाकायदा तौर पे फंक्शनल हो चुका है। ये न सिर्फ पाकिस्तान की जो बिजली की ज़रूरियात हैं उसमें कारआमद साबित होगा बल्कि इसके असरात बराह रास्त पाकिस्तान की जो मईशत है वो उस पर भी पड़ेंगे। ये यकीनी तौर पर एक बहुत बड़ी कामयाबी है और उसमें पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन का एक बहुत बड़ा किरदार है क्योंकि ये उन्हीं का प्रोजेक्ट है। आज हम इसी हवाले से बात करेंगे और इसके फ़वाइद क्या हैं, ये किस किस्म का प्रोजेक्ट है, किस तरह से हमने इस माइलस्टोन को अचीव किया है और पाकिस्तान की मईशत पर इसके क्या असरात पड़ेंगे। इन तमाम मामलात पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के चेयरमैन जनाब मोहम्मद नईम साहब। आपको अपनी गुफ्तगू में बहुत खुशामदीद कहते हैं। आपने वक्त निकाला इस अहम मौजू पर बात करने के लिए। पाकिस्तान की मईशत पर इसके क्या असरात पड़ेंगे और हम ज़ाहिर है कि पावर सेक्टर में बात करते हैं कि एक तो बिजली महंगी है, बिजली पूरी नहीं हो रही, ज़ाहिर है इसका बराह रास्त पाकिस्तान की मईशत पर असर पड़ता है। तो क्या असरात होंगे इस पर भी हम बात करेंगे। इसके लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं कराची से माहिर माशियात जनाब परवेज़ मद्रास वाला। परवेज़ साहब आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। लेकिन गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे नईम साहब से। नईम साहब बहुत बहुत आपको मुबारक हो, पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन की पूरी टीम को मुबारक हो। ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है। आप हमें बताइएगा कि किन किन एरियाज़ में जो पावर प्रोडक्शन के जो एरियाज़ हैं कहाँ कहाँ आप लोग काम कर रहे हैं और इस प्रोजेक्ट के बारे में ज़रा बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जावेद इकबाल साहब बहुत शुक्रिया। आपको मुबारक हो और पूरे पाकिस्तान को मुबारक हो कि आज एक बहुत साथ दिन है हमारे लिए। हमारा जो ये एटॉमिक एनर्जी का सफ़र है न्यूक्लियर पावर के लिए ये स्टार्ट हुआ 65 में। हमने कैनप 1 के नाम से जो प्रोजेक्ट था कैनेडियन के तावन से वो हमने शुरू किया और वो 71 में ग्रिड से कनेक्ट हुआ। आज उसके 50 साल इस साल में हो गए और वो फिर 72 में बाकायदा इनाग्रेट हुआ कमर्शियल, जैसे आज ये हुआ K2। उस वक़्त से लेके आज तक वो अल्हम्दुलिल्लाह वो इन ऑपरेशन है और आपके अपने इंजीनियर्स और जो हैं साइंटिस्ट और वो जो हमारे इंजीनियर्स वो दे आर रनिंग इट। मैं बताऊंगा कि उसका फ्यूल और बाकी भी हमने उसको खुद बना रहे हैं और ठीक तरीके से चलाया हमने उसको। ठीक उसके बाद हमारा जो बाकी था वो चश्मा के मकाम पे हमने दोबारा चीन के तावन से 2000 में एक और रिएक्टर लगाया जो कि 325 मेगावाट का था। उसके बाद 8-10 साल के बाद जो था वो चश्मा 2 आ गया। फिर ये 17-18 में जो थे हमारे जो था चश्मा 3 और 4 जो कि 340 मेगावाट के थे। तो ये हमारा इस वक्त तक का जो था बीड़ा इधर भी और कराची का ये था। आज अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो इफ्तिताह किया प्राइम मिनिस्टर साहब ने, वो प्लांट जो है वो 1100 मेगावाट का है और ये जेन 3 का एक एडवांस जो डिज़ाइन का है और चाइनीज़ अपना CNNC उनका अदारा है जिनका ये डिज़ाइन है और उनका डेवलपमेंट की है और उनके तावन से ही ये प्लांट लगा है। तो अभी मैंने बात की कि जी जो हमने हमारी जो एक्सपीरियंस हमारा तजुर्बा जो है इसमें कि 50 साल से हमने रिएक्टर वो चलाया चश्मा का कैनप और उसमें 74 में जब किसी तरफ से कुछ एक्सपेरिमेंट हुआ तो हमारे ऊपर भी पाबंदियाँ आ गई
اور وہ ہمارے لیے فیول اور جو تھے اسپیئر پارٹس وہ بند ہو گئے. ٹھیک. اینڈ دیٹ واز اے بلیسنگ ان ڈسگائز کہ ہم انڈیجنائزیشن کی طرف چل پڑے اور ہم نے فیول اس وقت اپنا بنایا, اسپیئر اپنے بنانے شروع کر دیے, اس کے لیے ورک شاپس بڑی بڑی بنی, اور جو تھیں کیمیکل جو تھے بڑے بڑے پلانٹس لگ گئے تاکہ ریفائننگ اور باقی اور فیول فیبریکیشن کے لیے. اور آپ یہ سن کے خوش ہوں گے کہ آج تک جو فیول فیلور ہے کینپ کا ہمارے اپنا مینوفیکچرڈ وہ زیرو ہے. زبردست. یہ بہت بڑی الحمدللہ بہت کامیابی بڑی ہے. کامیابی. اور ابھی میں بتاتا چلوں کہ اس سال اس کے 50 سال ہو جائیں گے کیونکہ وہ 71 میں شروع ہوا تھا. ٹھیک. تو آج ہم سوچ رہے ہیں اب تھوڑی دنوں کے بعد کہ اس کو ہم ڈی کمیشن کریں گے پراپرلی جو پروسیجرز ہیں اس کے مطابق. اور یہ پلانٹس جو ہیں ہمارے چشمہ والے, یہ الحمدللہ خود اس کی جتنی ریفیولنگ ہوتی ہے, جتنی ریپیئر مینٹیننس ہے, وہ ہم خود کرتے ہیں. آف کورس اس کی جو اسپیئر پارٹس ہیں وہ ہم چائنا سے لیتے ہیں, فیول ان کے پاس سے آتا ہے. تو ابھی تک تو یہ ہے. اب یہ جو ہمارا K2 کا معاملہ ہے, اس کے بعد ایک اس کا ٹوین جو ہے وہ K3 اچھا. وہ بھی ہے, اور انشاءاللہ اگلے 6 سے 8 مہینے میں یہ ایک اور خوشخبری ملے گی ہمارے ملک پاکستان کو کہ وہ ہم اس کو بھی کریکٹ کریں گے گریڈ کے ساتھ انشاءاللہ. زبردست. تو یہ ہے اس کا جو ٹھیک. ابھی تک ہے ہمارے اور پاس. نیوکلیئر ذرائع سے اس وقت یہ 1100 میگا واٹ ہم نے داخل کر دیا ہے, جی اور اس سے سر. پہلے ہم کتنا لے رہے ہیں نیوکلیئر سے؟ یہ سر 1330 کے قریب جو ہے نا چشمہ سے مل رہا تھا. 80 میگا واٹ جو ہے وہ دے رہا تھا ہمیں جو کینپ, اور یہ 1100 اب یہ ایڈ ہوا ہے. 1410 وہ تھے اور 1100 یہ ایڈ ہو گیا. یہ پچھلے 1.5-2 مہینے سے کنیکٹڈ تھا, لیکن کیونکہ ہمیں اپنی کچھ ایکسپیریمنٹیشن کرنی ہوتی ہے, سیفٹی کے جو ہے نا ہمیں کو دیکھنے ہوتے ہیں معاملے, تو وہ چائنیز اور پاکستانی ٹیمز مل کے کر رہی تھیں. آج یسٹرڈے رات کے 12-1 بجے کے قریب وہ پھر ہینڈ اوور ہو گیا ہمیں, اور وہ ہمارے اب انجینئرز اور ہمارے سائنٹسٹ اور ٹیکنیشینز جو ہے نا اس کو اب رن کریں گے انشاءاللہ. اچھا, یہ ابھی جو آپ فرما رہے ہیں کہ اس وقت یہ تمام کا تمام جو K2 ہے وہ پاکستانی انجینئرز اور پروفیشنلز اس کو رن کر رہے ہیں, اور انہوں نے ٹیک اوور کر لیا. بالکل انہوں نے ٹیک اوور کر لیا, اور اس وقت جو کنٹرول روم ہے اس میں ہمارے اپنے لوگ ہیں اس وقت, اور وہ انشاءاللہ وہ کیونکہ آلریڈی ہمارے پاس بہت تجربہ ہے چشمہ کا بھی کینپ کا بھی, اور وہ بھی ساتھ ہیں ابھی کیونکہ K3 میں وہ بھی ساتھ ہیں. اگر کہیں ضرورت پڑتی ہے تو وی کین کنسلٹ دیم آلویز. تو اور پیپل آر ناؤ سفیشینٹ. جب اس کی ریفیولنگ کا ٹائم بھی آئے گا اس وقت ہم 1-2 دفعہ ان کو بلائیں گے, تو پھر اس کے بعد ہم چلے جائیں گے آگے. اچھا نعیم صاحب, اس پہ آپ نے سیفٹی کی بھی بات کی کہ آپ نے اس پورے پروسیجر کو آپ دیکھ رہے تھے. یہ کراچی کے قریب اس پروجیکٹ کے حوالے سے کچھ تحفظات تھے, کچھ کنسرنز تھے, اس کے بارے میں بتائیے کہ وہ کیا تھے اور کیسے ایڈریس ہوئے؟ اس میں میرے خیال میں خدشات ایسے نہیں ہونے چاہیے. ٹھیک ہے. الحمدللہ کہ بہت ہی پروفیشنل وے سے یہ سارے کام ہوئے ہیں. یہ تو جو ہولانگ سیریز ہے ان کی چائنیز کی, یہ باقاعدہ جو ورلڈ کی ریپیوٹیڈ ڈیزائن ہیں جو امریکنز اور یورپین, اس کے مطابق چائنیز نے ڈیولپ کیا, CNNC نے, اور انہوں نے اس کے بعد یہ لگائے, اور انہوں نے اپنے پہلے پلانٹس لگائے, اور ہم سے پہلے وہ چلے ہیں, اور ہم اس کے بعد اس میں آئے ہیں. اور یہ بہت سیفٹی ہر طرف سے دیکھی جاتی ہے کہ ہمارے اپنا بھی جو ریگولیٹری اتھارٹی ہے PNRA, وہ ساتھ ساتھ ہمیں شروع سے کنسٹرکشن لیسن سے لے کے اس کے فیول لوڈنگ پرمٹ تک وہ ہمیں ہر وقت واچ کر رہی ہوتی. اور اگر ہم صرف سائٹ ایویلیوشن جو ہے اس کو ہی دیکھیں نا, تو اٹ از اے ویری پروفیشنل ورک جو کہ پاکستان نے پہلے تو کنیڈینز میں کیا اسی سائٹ پہ, دے سیڈ اٹس اوکے, دس سائٹ از اوکے. پھر اس کے بعد چائنیز نے کیا, اور ہماری اپنی ٹیمز بڑی زبردست ہیں جو کہ ساری سٹڈیز کر سکتی ہیں, اور وہ بھی ساتھ اپنی کرتے گئے. اور اس کے بعد جو ہیں ہمیں اس کو PNRA کو رپورٹس جو ہیں بڑی ہی کمپریہنسو وہ بار بار دینی پڑتی ہیں, اور وہ ایویلیوٹ کرتے ہیں, اور اس کے بعد وہ دیکھتے ہیں. اس میں جو ہے کہ جی سوائل جو ہے سائٹ جو ایویلیوشن رپورٹ, اس کے بعد اس کی جو ہے PSAR کے سٹارٹ پہ جو ہم دینی ہوتی سیفٹی انالیسز رپورٹ, فائنل رپورٹ, پروبلسٹک جو رپورٹ, وہ ساری کی ساری چل رہی ہوتی. پھر یہ ہے کہ یہ جو پلانٹ ہے یہ والا, یہ بڑا جنریشن 3 کا پلانٹ ہے, جس میں بہت سارے رکھے گئے ہیں ایکٹیو اور پیسو سیفٹی کے لیے میئرز لیے گئے ہیں. اس کے جو ہیں اس لیے یہ پلانٹ بہت سیف ہے, اور اس میں کوئی ایسا خطرہ یا باقی معاملہ نہیں ہے کہ اگر جو پہلے تھا K1 جو لگا تھا وہ 0.2 جو سیزمک ویلیوز کے اوپر جا کے ڈیزائن ہوا تھا, اس کو 0.3 پہ کیا گیا.
इसके अंदर जो है ये डबल वॉल्ड है ये, अच्छा, और इंटरनल वॉल जो है वो 1.3 मीटर थिक है, ठीक है, और उसके अंदर भी जो लाइनिंग है वो सारी की सारी स्टील की है, ताकि, और वो एयर टाइट है, ताकि इन केस एनी थिंग इज देयर इनसाइड वो बाहर ना जाए, रेडियो एक्टिविटी या बाकी। बिल्कुल ठीक, उसके बाद एक थोड़ा सा एनुलर आ जाता है खिला, उसके बाद दूसरी एक वॉल है जो कि 1.6 मीटर थिक है, और डोम जो है ऊपर उसके पास डबल डोम्स हैं, ताकि इंटरनली भी जो रेडियो एक्टिविटी इन केस ऑफ एनी इमरजेंसी इट विल नॉट गो आउट, और बाहर से खुदा ना खास्ता अगर कोई कमर्शियल एयरक्राफ्ट है या कोई मिसाइल है या कोई और शरारत है तो इट कैन विथस्टैंड ऑल दैट। और इस डिज़ाइन में बहुत सारे जो पैसिफिक, जो मैंने अर्ज़ किया अभी, वो ऐसे रखे गए हैं डिज़ाइन में कि वो अगर खुदा ना खास्ता को मामला आता है तो द प्लांट कैन सस्टेन दैट वेरी नाइसली। दो चीज़ें होती हैं, क्योंकि जब कोर उसकी गर्म है और वो टेम्परेचर क्रिएट किया जा रहा है तो उस हीट को रिमूव करना बहुत ज़रूरी होता है, एंड वी हैव मैनी सिस्टम इन दैट कि उसको हम कूल कर सकें उसको। जो दूसरा ये है कि जो डोम है इनसाइड, उस डोम को हमने डीकंटामिनेट करना होता है, ठीक, डीप्रेशराइज करना होता है, वो सारे करना। फिर अगर वहाँ पे हाइड्रोजन बन गई है तो वहाँ पे हमारे हाइड्रोजन को एब्जॉर्ब करने के लिए हमने कोई डिवाइसेस लगाई हैं इस डिज़ाइन में विच विल एब्जॉर्ब दैट। तो इसलिए कोई ऐसा इंशाल्लाह कोई मसला नहीं है, कोई ख़तरा नहीं है, एंड इट्स ऑल दिस साइट इज़ वेल सिलेक्टेड, ये सिस्मिकली ठीक है, और ये जो है उसमें जो डिज़ाइन ऑफ द प्लांट इज सच इंशाल्लाह कोई मसाइल नहीं है। और फिर फुकुशिमा में जो हुआ, जितना लेसन लर्न थे वो इस डिज़ाइन में आके इनकॉर्पोरेट कर दिए गए, सो एडिशनल सेफ्टी जो है ना वो इसमें रखी गई। ज़बरदस्त ज़बरदस्त ज़बरदस्त। नईम साहब, हम ज़रा अब इसका इकोनॉमिक पहलू भी डिस्कस कर लेते हैं, और परवेज़ मद्रास वाला हमारे साथ मौजूद हैं। परवेज़ साहब, कितनी अहम खबर है ये आज की, ये जो आज 1100 मेगावाट बाकायदा तौर पे ग्रिड में भी शामिल कर दिए गए हैं, ये कितनी अहम खबर है पाकिस्तान की मईशत के लिए आपके ख्याल में? जावेद साहब बहुत शुक्रिया, और नईम साहब ने बहुत ही अच्छा एक्सप्लेन किया, और हमारे लिए बहुत अच्छी खबर है ये, और बहुत ही जैसे कहते हैं कि बिज़नेस कम्युनिटी के लिए और ख़ासकर हमारी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए बहुत अच्छी खबर है। देखें, एक अरसा दराज से जो है ना हमारा ये बिजली का बहरान चला आ रहा था, और आपको पता है कि जो कराची का इंडस्ट्रियल बेस जो था वो इसी बिजली के बहरान की वजह से वो इंडस्ट्रियल बेस भी जो तबाह हो गया, और हमारी मईशत जो है ना आगे जाने के बजाय ना बहुत ज़्यादा उसने सफ़र किया है, और हमारा एक्सपोर्ट भी जो है ना इसी तरह से वो भी हमने बहुत ही सफ़र किया है। देखें, बिजली का जो एक्सपर्टीज़ है, एक तो ये है इस प्लांट से जावेद साहब कि इसमें आपको एक तो अच्छी और रेगुलर बिजली मिलेगी, अनइंटरप्टेड सप्लाई होगी, और कॉस्ट भी कम आएगी। देखें, हम फॉसिल फ्यूल्स और दूसरे जो हैं गैस और ऑयल से जो हम लोग बिजली प्रोड्यूस करते हैं तो उसकी कॉस्ट जो होती है ना वो भी बढ़ जाती है, और उसका जो प्लांट का जो एक्चुअल कॉस्ट होती है वो भी महंगी पड़ती है। दूसरा ये है कि इकोनॉमिक्स की आप बात करें कि कोई भी इंडस्ट्री जो है उसका काम होता है कि इंडस्ट्री को चलाना। हमारे जो भी बिजनेसमैन है या इंडस्ट्रियलिस्ट है उनका सबसे पहले जो वो ये होता है कि वही हमारे पास जनरेटर होना चाहिए, पावर सप्लाई होनी चाहिए, और दे ऑल बिकम ए पावर प्रोड्यूसर, दे आर ओनिंग कैप्टिव पावर प्लांट। तो ये काम जो है ना बिजनेसमैन का या इंडस्ट्रियलिस्ट का नहीं होता है। ठीक है, वो उनके पास स्टैंड बाय जनरेटर होने चाहिए इन केस ऑफ इमरजेंसी, मगर ये सप्लाई जो होनी है ना ये होनी चाहिए गवर्नमेंट की तरफ से, और ये हमारे लिए बहुत ही खुश आइन बात है। और मैं ये समझता हूँ कि 1100 मेगावाट का जो पावर प्लांट है, न्यूक्लियर पावर प्लांट, ये तो एक बहुत बड़ा खुशी का मौका है हमारे लिए, और जो दूसरा भी आने वाला है ये भी बहुत ही अच्छी खबर है। और इस तरह से अगर हमारी पावर के इश्यूज़ अगर ये रिजॉल्व होते गए और हमारी मईशत के अंदर ये पावर के इश्यूज ख़त्म हो गए और ये पावर आता गया हमारे लिए, तो हमारी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट भी होगी, हमारी मईशत भी तरक्की करेगी, हमारा एक्सपोर्ट भी बढ़ेगा, और हमारे पास जो यहाँ लोकल हम जो महंगाई की बातें कर रहे हैं ना वो महंगाई भी जो है ना कंट्रोल में आ जाएगी। और जो लोग जो बेचारे मैं तो ये कहता हूँ कि आम शहरी जो है जो पावर के लिए तरसता है, बिजली के लिए तरसता है, लोड शेडिंग के मामलात होते हैं, तो ये भी क्या होता है कि जो इकोनॉमिक एक्टिविटी में जो ह्यूमन रिसोर्स होता है ना उसका भी एक बहुत बड़ा हिस्सा होता है।
اور ہیومن ریسورس کو اگر آپ اپنے وہ پاور نہیں دیں گے، بجلی ان کے گھروں میں نہیں آئے گی، وہ ان کی ایفیشنسی جو ہے نا بہت ہی لو ہو جاتی ٹھیک ہے. ہے، تو بالکل صحیح، یہ بالکل اگر صحیح. پاور انٹرپٹیڈ پاور ملے گا تو ان کی ایفیشنسی بھی بڑھے گی، ہماری انڈسٹریل گروتھ میں جو ہے نا ان کا وہ بھی حصہ ڈلے گا، نہ کہ اور ہماری جو اور انڈسٹریاں نئی بھی آئیں گی اور وہ لیٹسٹ مشینری. دیکھیں جو مشینری آج کل جو لیٹسٹ آ رہی ہے نا، اور ٹھیک. جو ہم لوگ آج کل ٹیکنالوجی کی باتیں کر رہے ہیں نا، اس کے لیے ہمیں جو انٹرپٹیڈ پاور سپلائی بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے، اور ادروائز ہم دنیا کی ریس میں بہت پیچھے رہ جائیں بہت گے. پیچھے رہ جائیں گے. اور اگر اور ہمیں یہ وہ نعیم صاحب اچھا بہت کنڈیشن کلین پاور انرجی مل ہے، جاتا ہے کلین تو ہم انرجی. very clean دنیا میں energy. آگے بھی نکل سکتے ہیں. جی جی میرا خیال میں شکریہ، بہت انہوں نے اچھے کمنٹس ہیں ان کے. بات یہ ہے کہ یہ جو انرجی ہے، یہ ایک تو یہ ہے کہ یہ چیپر ہے، ٹھیک. نو ڈاؤٹ کہ کیپٹل کاسٹ سٹارٹ میں کچھ ہے، لیکن بعد میں جو نیوکلیئر فیول ہے وہ تقریباً 10% ہے اس کے یونٹ جو کاسٹ آتی ہے اس پہ، ٹھیک. اور جو باقی ہیں اس پہ کوئی 50 to 60 آتی ہے. بالکل. یہاں پہ اگر آپ نے 18 مہینے کے بعد ری فیولنگ کرنی ہے، اور 18 مہینے کے لیے اگر آپ اپنا فیول لے آتے ہیں، اگلے تو 2-3 سال آپ کے کور ہو گئے. بالکل. وہاں پہ روز فلکچویشنز آنی ہیں امپورٹ کی، باقی ساری. تو یہ ایک بیس لوڈ انرجی ہے، کلینر ہے. کلینر یہ ہے کہ اگر ہم کسی باقی چیزوں پہ جائیں، فوسل فیولز پہ، تو 1000 میگا واٹ کا اگر پلانٹ ہے تو وہ 4 سے 5 ملین ٹن جو ہے کاربن ڈائی آکسائڈ وہ ہوا میں چھوڑتا ہے. ٹھیک. اور یہاں پہ بالکل زیرو کے برابر ہے. تو یہ بہت بڑا ایک کلین جو ہے ہمارا، جو پرائم منسٹر کا بھی انیشیٹو ہے کہ جی گرین ہمیں جو گیسز ایمیشنز ہیں وہ کم کرنی ہیں، اور ہم نے جو ہے کلینر کا رکھنا اپنے ایٹماسفیئر کو فیوچر کے لیے. دوسرا سر یہ ہے کہ ہم لوگ سینیٹری ہیں پیرس ایکٹ کے، ٹھیک ہے جی. اس میں یہ ہے کہ آپ نے گلوبل ٹیمپریچر جو ہے وہ رائز نہیں ہونے دینا 1.5 سے. اس کے لیے آپ کو کرنا پڑے گا کہ لو کاربن ڈائی آکسائڈ ایمیشن کے کام. تو یہ ون آف دی بیسٹ آپشنز ہوگا انشاءاللہ، ابھی بھی ہے اور آگے بھی جا کے، اور یہ مہنگا نہیں ہے. ٹھیک. ابھی بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو ہماری چشمہ 1 کی جو بجلی ہم دیتے ہیں اس میں گرڈ پہ، تو وہ کوئی تقریباً 6-6.25 روپے یونٹ کے برابر ہے. زبردست. اگر ہم ٹوٹل کریں سم ٹوٹل تو وہ تقریباً 1 ڈیجٹ کے قریب آ جاتا ہے، 10 کے راؤنڈ آ جاتا ہے وہ روپیز کے پر یونٹ. تو یہ مہنگی نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو یہ میرا خیال میں زبردست. یہ پاکستان اٹاک انرجی کی اٹس اے کلینر، بہت بڑی چیپر، اینڈ پھر بیس لوڈ ہے. ٹھیک ہے کہ جی پانی ہے تو وہ کبھی کم ہو جائے گا ڈیمز میں، باقی ہے ہوا یا باقی چیزیں یا آپ کو امپورٹس کرنی پڑیں گی. تو یہاں پہ نہیں ہے یہ معاملے، یہ آپ کر سکتے ہیں. زبردست. اچھا اب یہ فرمائیے گا نعیم صاحب کہ کون سے وہ پرنسپل ایریاز ہیں جس میں پاکستان ایٹامک انرجی، اگر ہم مجموعی طور پر آپ سے پوچھیں ایک بگ پکچر کے طور پہ، جس پہ ایٹامک انرجی کمیشن کام کر رہا ہے؟ جی سر، ہم بہت سارے ایریاز ہیں، میں ابھی موٹے موٹے میں گنواؤں گا آپ کو. ہمارا تقریباً 49,000 لوگ ہیں ہم لوگ جو کہ اس ڈپارٹمنٹ سے منسلک ہیں. ایک تو یہی ہمارا جو پاور کی بات ہو گئی تھوڑی سی ہماری، اور بھی ہم کر سکتے ہیں اس پہ، اس کے فیول اور باقی کے لیے بھی ہے. اور اس کے بعد ہمارا جو ایک بہت بڑا سوشیو اکنامک میں ہمارا ہاتھ ہے ڈیولپمنٹ میں، اس کی سروسز میں، وہ ہے ہمارا جو کینسر ہاسپٹلس ہیں. بالکل. وہ ہمارے پاس اس وقت 18 ہاسپٹل ہیں. ہم نے 1960 میں اس سفر کا آغاز کیا، اور ہم نے کراچی میں AEMC کے نام سے، اٹامک انرجی میڈیکل سینٹر کے نام سے شروع کیا، اور آج الحمدللہ 18 ہیں. پنجاب میں 6، KPK میں 5، اور 5 جو ہیں وہ سندھ میں، ایک جو ہے وہ بلوچستان میں، ایک اسلام آباد میں نوری، اور ایک جو ہے نیر کمپلیشن ہے اس وقت گلگت میں بلتستان میں. 19 ہو جائیں گے انشاءاللہ. اس میں تقریباً 1 ملین پیشنٹ جو ہیں وہ اینولی ہمیں وزٹ کرتے ہیں فار دی ڈائگنوسٹک، فار دی تھیراپیوٹک اور دی فالو اپس. اینڈ ہمارے پاس اسٹیٹ آف دی آرٹ جو مشینز ہیں، اور ہمارے پاس تقریباً 250 کے قریب جو ہیں وہ ڈاکٹرز جو ہے نا ہائیلی ٹرینڈ اور اسپیشلائزڈ، وہ اویلیبل ہیں کینسر کو ٹریٹ کرنے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ میڈیکل فزکس کے لوگ جو کیونکہ ریڈیشن لگنی ہے، باقی لگنی ہے، وہ تقریباً 75 ہائیلی اسپیشلائزڈ وہ اویلیبل ہیں. آپ نام کسی ایکوپمنٹ کا لے لیں جو کہ اس میں یوز ہوتا ہے، دے آر ہیونگ ون اور دی ادر پلیسز. اچھا، یہ انڈیجنس کیپیبلٹی پہ میں آپ سے بات کرتا ہوں، لیکن دوبارہ اگر ہم اپنے پاور پلانٹ کی طرف آتے ہیں تو اس وقت ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کر رہے ہیں سابق چیئرمین پاکستان ایٹامک انرجی کمیشن جناب ڈاکٹر انصر پرویز صاحب. ڈاکٹر صاحب آپ کو بہت خوش آمدید کہتے ہیں. نعیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہ جو آج کی ڈیولپمنٹ ہے پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی خبر ہے.
आप डॉक्टर साहब फरमाइएगा कि पूरी दुनिया में इस वक्त जो न्यूक्लियर एनर्जी है इसका मुस्तकबिल क्या है, और पाकिस्तान में इसके मुस्तकबिल को आप किस तरह से देखते हैं, और आगे चल के ये बात हम नईम साहब से भी डिस्कस कर रहे थे कि क्या हम इस तरह के प्लांट्स खुद भी डेवलप कर सकेंगे, खुद भी लगा सकेंगे, और माशी तौर पे इससे हमें क्या फ़वाइद हासिल हो सकते हैं? मेरा ख्याल है पहले हम पाकिस्तान से शुरू करते हैं। जी ज़रूर। तो पाकिस्तान में तो जैसे आपने भी कहा और चेयरमैन पीसी ने भी कहा कि ये बहुत अच्छा मतलब आगाज 50 साल पहले हो गया था तकरीबन, लेकिन ये कि एक बहुत अच्छी कार्रवाई है। और बात ये कि पाकिस्तान के पास जो अपने रिसोर्सेज हैं ना एनर्जी के, वो बहुत कम है। हमने एक दफ़ा हिसाब लगाया था कि पाकिस्तान का जितना भी तेल है पाकिस्तान में, अगर आप उसे सिर्फ पावर प्लांट्स बनाने के लिए इस्तेमाल करें तो आप एक पावर प्लांट को 30 साल चला सकते हैं 1000 मेगावाट का। और इसी तरह जो गैस है अगर आप उसको इस्तेमाल करें तो आप मुश्किल से 12-13 प्लांट 1000 मेगावाट के लगा सकते हैं। तो इसका मतलब ये कि आपके पास अगर आप आगे जाएंगे इंशाल्लाह, मुल्क तरक्की करेगा, तो आपको 30,000, अभी 40,000 के करीब है, 50,000, 60,000, 70,000, 80,000 मेगावाट की चाहिए होगी। तो आपके पास अंदर रिसोर्सेज तो है ही नहीं बिल्कुल। उसके पास जो आपके पास बचता है वो हाइड्रो और सोलर है। हाइड्रो है 50-60 हज़ार मेगावाट, उसमें से बहुत सारा लग भी गया है, बहुत सारा लग भी जाएगा, लेकिन इसको भी हमें आहिस्ता आहिस्ता ही लगा सकते हैं। और इसमें जैसे भी चेयरमैन साहब ने कहा सीजनल भी है। तो हमारे पास ऑप्शंस ये हैं कि या तो फिर हम एनर्जी स्टॉक रहे हैं, या फिर हम एक न्यूक्लियर पावर प्रोग्राम को जो कि हमने एस्टेब्लिश कर लिया उसको आगे चलाएं, क्योंकि न्यूक्लियर में हमें फ़ायदा है, रिलायबल सोर्स है हमारे पास। जैसे हमने कहा अभी कि इसमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्ट डिपेंडेंस भी नहीं है, जब प्लांट लग जाएगा तो वो चलता रहेगा। ऑफ कोर्स उसके साथ साथ आपको सोलर भी चाहिए, वो भी आप लगाएं, विंड भी चलाएं और हाइड्रो भी चलाएं। तो ये एक कॉम्बिनेशन है जिसका एनर्जी का होना चाहिए। जिसे कहते हैं ना सारे अंडे एक उसमें नहीं डालने चाहिए बास्केट में, तो एक एनर्जी कॉम्बिनेशन है और उसमें न्यूक्लियर का बड़ा अहम रोल होना चाहिए। और इस वक्त न्यूक्लियर मिला के तकरीबन जैसे भी बात हो रही 14-25-2600 है, तो ये तकरीबन बनेगा 7-8%, 6% बनता है, एक और आ जाएगा तो चलो 8% हो जाएगा। लेकिन आपको टोटल का 15-20% कम से कम न्यूक्लियर होना चाहिए एक स्टेबल बेस लोड देने के लिए। और अगर फर्ज करेंगे आपकी एनर्जी कंजम्पशन बढ़ती है और 70-80 हज़ार पे चली जाती है, तो 15-20 हज़ार न्यूक्लियर होना चाहिए। न्यूक्लियर का रास्ता जो है ना वो पाकिस्तान में क्लियर है, डेमोन्स्ट्रेट हो गया है कि हम इसको सेफली बना सकते हैं, चला सकते हैं। तो इसलिए न्यूक्लियर को तो पाकिस्तान में चलाना चाहिए। दुनिया का आपने कहा तो दुनिया में भी थोड़ा सा न्यूक्लियर जो है ना वो इतना ज्यादा पॉपुलर नहीं हो रहा है, खासतौर पे नॉर्थ अमेरिका में और यूरोप में। हालांकि हमारे जो पड़ोसी मुल्क हैं जिसमें चाइना और हिंदुस्तान और दूसरे मुल्क शामिल हैं और रशिया, ये न्यूक्लियर पावर प्लांट लगा रहे हैं, लेकिन यूरोप वाले उनके अंदर एक पब्लिक के तरफ से बहुत स्ट्रांग रिएक्शन है कि जी हम न्यूक्लियर ना लगाएं, और वो दे आर गोइंग मोर टुवर्ड्स सोलर और कोल। और कोल भी वो लगा रहे हैं। हालांकि एक तरफ वो कहते हैं हमें CO2 कम करना है, लेकिन दुनिया में अगले साल एक साल में 5% कोल प्लांट्स बढ़ेंगे। तो मेरा ख्याल है कि वो भी थोड़े अर्से के बाद उन्हें भी अंदाजा होगा कि हमें न्यूक्लियर जो है वो और ज्यादा लगाने की जरूरत है, उसके अलावा काम चलेगा नहीं। और हालांकि ये दोनों का तो मैंने बता दिया। जी जी डॉक्टर साहब आप हमारे साथ रहिए, मैं नईम साहब से बात कर लेता हूँ, फिर मैं आपसे सवाल करता हूँ मईशत का जो कंट्रीब्यूशन है। नईम साहब आप फरमा रहे थे कि जो इंडिजिनस कैपेबिलिटी है इस मामले में जो कैंसर ट्रीटमेंट के हवाले से, वो जरा बता दीजिए, फिर मैं डॉक्टर साहब की तरफ जाता हूँ। इंडिजिनस में सर ये है कि इसमें एक चीज़ यूज़ होती है जो कि आइसोटोप्स हैं, रेडियो आइसोटोप्स, वो हम अपने खुद बनाते हैं। ठीक, मॉली जो है 99 ये एक आइसोटोप है, उसके बाद आयोडीन 131 है, फास्फोरस है, और वो हमारे यहाँ पे पिंस्टेक इस्लामाबाद के करीब हमारा एक रिएक्टर है, रिसर्च रिएक्टर, वो भी तकरीबन 1965 से इन ऑपरेशन है। उस पे हम ये आइसोटोप खुद बनाते हैं और इंडिजिनस सारी वो काम करते हैं। उसके साथ उसको देने के लिए आइसोटोप को बॉडी के अंदर, उसे कहते हैं हम उसको जो टेक्निकली तो उसको किट्स कहते हैं उसको हम, तो वो जो किट्स हैं वो भी हमारे जो खुद यहाँ के साइंटिस्ट इंजीनियर्स हैं वो डेवलप करके वो देते हैं, और अपने 18 हॉस्पिटल्स को और बाकी जो हैं मुल्क के हॉस्पिटल्स वो भी हमसे लेते हैं। तो ये इंडिजिनस हमारी, ये मैं आपको बताता चलूँ कि यही रिएक्टर जो हमने बताया, अब अल्हम्दुलिल्लाह इंडिजिनसली हम इसी मकाम पे नेलोर पे हम पार 3 के नाम से वो इंडिजिनस पूरी 100% इंडिजिनस जो है वो इंशाल्लाह लगेगा, और अगले 3-4 साल में इट विल बी ऑपरेटेड। ठीक है, ज़बरदस्त। मैं दोबारा आता हूँ आपकी तरफ, लेकिन डॉक्टर अंसर साहब आप फरमाइएगा कि जो हम इसके एक इकोनॉमिक फैक्टर की बात कर रहे थे कि
पाकिस्तान में ये मसला तो रहा है कि बिजली महंगी रही है, फिर हमारे जो एग्रीमेंट्स हुए हैं उस हवाले से, लेकिन हमें ये एक तो एडवांटेज है इसका कि हमें क्लीन एनर्जी मिल रही है, इसका यकीनी तौर पर पाकिस्तान की मईशत पर भी असर होगा। इस पे आप ज़रा थोड़ा फरमा दीजिए कि क्या फ़वाइद हासिल हो सकते हैं। हाँ, देखिए मेरे ख्याल में इसमें बात बहुत साफ और वाज़ेह है कि अगर आपने किसी मुल्क का जीडीपी ग्रोथ रेट देखना है तो वर्ल्ड बैंक और दूसरे बात ये करते हैं बहुत कि वो इम्पोर्टेंट देखते हैं कि पॉइंट है आपका डॉक्टर साहब। एनर्जी कंजम्पशन रेट कैसा है। ठीक। अगर और आम तौर पे एनर्जी कंजम्पशन रेट आपके ग्रोथ रेट से 30% 40% हायर होता है। तो अगर आप बिजली नहीं बना रहे हैं, फिर आप इंडस्ट्री तो आपकी बढ़ नहीं सकती, जैसे भी परवेज साहब भी कह रहे थे, आप इसकी प्रोग्रेस तो कर नहीं सकते। सर्विसेज दे के आप थोड़ी बहुत अपनी जीडीपी बढ़ा सकते हैं। तो इसलिए एनर्जी की जो रिक्वायरमेंट है वो बहुत ज़रूरी, एनर्जी बहुत ज़रूरी है अगर आपने जीडीपी को बढ़ाना है। और अब तो एग्रीकल्चर में भी आपको पता है कि मुख्तलिफ तरीके से एनर्जी का इस्तेमाल है, मैकेनाइजेशन है, अदर थिंग। तो आपको एनर्जी रिसोर्सेज भी चाहिए और एनर्जी भी चाहिए, एंड मोर इम्पोर्टेंटली जैसे कहा भी गया अभी आपके प्रोग्राम में कि आपको एक रिलायबल सोर्स ऑफ एनर्जी चाहिए और इकोनॉमिकल सोर्स ऑफ एनर्जी चाहिए और एक सेफ सोर्स ऑफ एनर्जी चाहिए जिसके ऊपर आप भरोसा कर सकें। तो अभी तक माशाल्लाह न्यूक्लियर ने ये दिखाया है करके, अभी जो हमारे पावर प्लांट हैं चश्मा में 4, वो मेरा ख्याल है किसी भी सेक्टर के, एनर्जी सेक्टर के पाकिस्तान के बेहतरीन चलने वाले प्लांट, 80, 85, 90% उनका कैपेसिटी फैक्टर है। तो ये तो एनर्जी के बगैर कोई तरक्की कर सकता है मुल्क, ये तो पॉसिबल ही नहीं। एनर्जी के साथ इंशाल्लाह अगर आप थोड़ी और इंडस्ट्री और लगाएं, पीछे एनर्जी देते रहें, तो अच्छा आपको मिलेगा, अच्छा मुस्तकबिल आएगा आपके सामने। ठीक है। और डॉक्टर साहब की बात को आगे बढ़ाता हूँ इकबाल साहब कि आज पिछले दिनों हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने भी कहा कि जी जीडीपी को बढ़ना होगा। ठीक। हम अगर बढ़ाते हैं तो कहाँ कैसे बढ़ाएंगे, जब तक इंडस्ट्री चलानी है तो हमें चाहिए होगी। तो इसलिए प्लान करना पड़ेगा, नॉट फॉर दिस ईयर, फॉर मैनी ईयर्स इन एडवांस को सोचना होगा, 5-5 सालों के, 10-10 सालों के। एंड वी हैड ए प्लान कि 2050 तक हम इतनी लगाएंगे, टोटल मिक्स में कितना होगा हमारा। और बड़ा काम डॉक्टर अंसर साहब ने बाकी ये अपने वक्तों में बेहतरीन किया कि जी इस वक्त में हमें और लगाने चाहिए न्यूक्लियर पावर प्लांट, एंड आई थिंक दैट जर्नी शुड गो ऑन। ठीक है। अब वो जो अहम सवाल था कि जो स्पेसिफिकली मैं आपसे पूछ रहा हूँ, डॉक्टर साहब से भी मैंने पूछा कि ये जो पावर प्लांट है अभी, चूंकि जैसे आपने शुरू में भी फरमा दिया था कि अब हमारे प्रोफेशनल, हमारे साइंसदानी कर रहे हैं सारा कुछ, ये हमारी कैपेबिलिटी है कि हम इसको चलाएं, रन करें और मुस्तकबिल में हम इसको बना भी सकें। उसमें भी हमारा एक INPP के नाम से इंटरनली के इंडिजनाइज्ड न्यूक्लियर पावर प्लांट, उस पर भी काम हो रहा है। ठीक। उस पर हम ये सोच रहे हैं, कर रहे हैं कि ये जो हमारा चश्मा वाला है, क्योंकि उस पर हमारा बहुत सारा तजुर्बा है और वो हम कोशिश कर रहे हैं कि आजकल उसके बहुत सारे काम हो भी चुके हैं। ठीक। तो वी आर ट्राइंग फॉर दैट, उसका फ्यूल हम अपना बनाएं, बाकी करें, बाकी चीज़ें करें। और जैसे मैंने अर्ज़ किया था कि बहुत सारे काम हम पहले, हमारी बहुत ज़बरदस्त जो हैं वर्कशॉप्स जो हैं, वो HMC3, HMC भी हमारे साथ है, बाकी 2-3-4 जगहों पे हमारे पास अपने कंप्यूटर कंट्रोल सिस्टम, जो इंस्ट्रूमेंटेशन कंट्रोल सिस्टम का बेहतरीन जो है हमारे पास सेंटर्स हैं। तो वी कैन डू दैट ऑल। डिज़ाइनिंग के हमारे अपने बड़े अच्छे सेटअप्स हैं। ठीक ठीक है। अच्छा नईम साहब, अब जो एग्रीकल्चर सेक्टर है, पाकिस्तान हम कहते हैं कि ज़राई मुल्क है, इस हवाले से आप क्या कंट्रीब्यूट कर रहे हैं? क्योंकि मैं देखता हूँ स्टूडेंट लाइफ से हम देख रहे हैं, पेशावर में आपका नीफा है, न्यूक्लियर इंस्टीट्यूट ऑफ फूड एंड एग्रीकल्चर। हम जब स्टूडेंट्स हुआ करते थे, हम चूँकि साइंस पढ़ी तो हम वहाँ जाते थे, हमने विजिट किया, नीलोर को मैंने खुद विजिट किया। तो क्या कंट्रीब्यूशन है उसकी एग्रीकल्चर सेक्टर? सर एग्रीकल्चर में भी हमने 61 में टंडोजा में निया के नाम से एक सेंटर बनाया। ठीक। और फिर हमने इसके न्यूक्लियर टेक्निक्स के साथ अच्छे बीज जो है वो डेवलप किए। और उसके बाद हमारे 2 सेंटर्स जो थे वो फैसलाबाद में नायाब और निबजी के नाम से आ गए। फिर एक जो था नीफा, जैसे आपने फरमाया, पेशावर में आ गया। आज तक ये इकबाल साहब को हमारे 125 के करीब हम डिफरेंट वैरायटीज़ दे चुके हैं। इसके जो हैं चावल, उसमें गंदम, और मेनली जो है हमारा जो कॉटन है, इसकी मूंग बीन और बाकी जो ऑयल सीड्स हैं वो ये सारे करते हैं। उसमें हम एक तो ये सीड डेवलपमेंट करते हैं। बायोजेनेटिक का हमारा एक सेंटर है निबजी, जो कि बायो उस पर काम करता रहता है, उसमें वो वैक्सीन भी बना रहा है इसके लाइफ स्टॉक के लिए। उसके साथ साथ जो है ये जो है हमारा निया का जो है उसके उधर
सिंध में, जी उन्होंने कमाल का एक काम किया कि उन्होंने जो दोस्त कीड़े थे उससे जो दुश्मन कीड़े थे उसको मारने के लिए डेवलप की टेक्निक्स, और वो इतनी पॉपुलर हुई कि उन्होंने बिलियंस का फ़ायदा हुआ फार्मर्स को ओवर द ईयर्स जो है, इसमें सिर्फ केन शुगर में, वो केन शुगर के लिए पर्टिकुलर था। ठीक। तो देर आर सो मैनी थिंग्स जो उन्होंने की हैं अभी तक, और उसमें भी हमारे पास तकरीबन 250 जो हैं वो लोग हैं जो कि हैं उसमें को मेरा ख्याल है को 170 के करीब PhDs हैं, वो आर द एग्रीकल्चर एक्सपर्ट्स एंड दे आर डूइंग वर्क। उसमें डेफिनेटली हमें अगर सीड मल्टीप्लिकेशन के लिए और लैंड्स नियर बाई मिल जाएं तो मेरे ख्याल में हम और ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो इसलिए बाज़ जो फ्रूट्स हैं किनोज और बाकी उसमें काम किया। फिर एक और जो काम है कि जो आफ्टर जो है उसके की प्रिजर्वेशन, उस पर भी हमने काम किया है कि हमारे पास पहले पारस फूड के नाम से रेडिएशन से हम प्रिजर्व कर लेते थे ताकि उसकी शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए। ठीक। अब हम जो है ना ई बीम एक नई टेक्निक है, वो भी हम एक लाहौर में प्लांट लगा रहे हैं, एक इंशाल्लाह कराची में लग जाएगा, एक बल्तिस्तान में भी वी आर प्लानिंग। तो वो ये इससे भी फ़ायदा हो जाएगा कि जो फूड वहाँ पे फ्रूट है उसको प्रिजर्व करके भी एक्सपोर्ट कर सकें या बाकी कर सकें। ठीक। तो इसमें हमारा बहुत सारा काम है जो हम कर रहे हैं और मज़ीद इंशाल्लाह कर सकते हैं। ठीक है डॉक्टर अंसर साहब, ये एक अगर हम एक बड़े बिग पिक्चर को देखें तो गोया पाकिस्तान खुद इन्हिसारी की जानिब बढ़ रहा है, और ये पाकिस्तान के लिए एक अच्छी खबर है। यानी पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन सिर्फ ये नहीं है कि वो एक फील्ड में काम कर रहा है, पावर के लिए पावर सेक्टर में काम कर रहा है, बल्कि ज़राअत में भी हो रहा है, कैंसर ट्रीटमेंट में भी बहुत बड़ा काम हो रहा है, इंडस्ट्री के लिए भी बहुत बड़ा काम हो रहा है। तो गोया हम खुद इन्हिसारी की जानिब हम बढ़ रहे हैं, आप इत्तेफाक करेंगे ना इससे? जी हाँ, लेकिन हमें साथ में ये भी ख्याल रखना चाहिए कि एक बहुत लंबा सफर है। मतलब चीजें दुनिया में बहुत तेजी से आगे बढ़ रही हैं, हमारे मुल्क की आबादी बढ़ रही है, और हमें इसके साथ चलने के लिए हमें बहुत तेज चलने की जरूरत है। तो एटॉमिक कमीशन काम कर रहा है एग्रीकल्चर सेक्टर में, मेडिकल सेक्टर में, एनर्जी सेक्टर में, और अभी चेयरमैन साहब शायद और भी बताएं, जैसे एजुकेशन में हमारा बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है, इंजीनियरिंग सर्विसेज में हमारा कंट्रीब्यूशन है, डिजाइन इंजीनियरिंग में है, INC में है, और अभी आपको शायद पता होगी रिसेंटली एक वेंटिलेटर बनाया एटॉमिक कमीशन ने। जी बिल्कुल बिल्कुल, उस शायद तरफ आ रहे हैं। पाकिस्तान का बनने वाला है, बहुत इंटरनेशनल क्वालिफाइड है। तो मतलब ये कि हमारे लोग बाग हैं जो काम कर रहे हैं एटॉमिक कमीशन पे, और एक मेहनत से और कोशिश से काम कर रहे हैं, लेकिन हमें ये भी समझना चाहिए कि हमारा सफर जो है ना बहुत तवील है। हमारे मुल्क के मसाइल बहुत ज्यादा हैं, और हमारा जो कंपटीशन है दुनिया में दूसरी चीजों में, टेक्नोलॉजी में, जिस हिसाब से टेक्नोलॉजी आगे बढ़ रही है, जिस हिसाब से नए नए एरियाज डेवलप हो रहे हैं, तो वो काम बहुत कठिन है, मुश्किल है, लेकिन इसके लिए हिम्मत, लगन और कोशिश से आगे बढ़ने की जरूरत है। ठीक है, परवेज़ मदरास वाला साहब, आप बताइए कि ये पाकिस्तान के लिए सारी अच्छी खबरें हैं कि हम खुद इन्हिसारी की तरफ बढ़ रहे हैं, और एग्रीकल्चर में भी काम हो रहा है, इंडस्ट्री के लिए भी काम हो रहा है। अब एजुकेशन और उसकी तरफ तो अभी हम आते हैं, नईम साहब से भी बात करेंगे, लेकिन आपका कमेंट मैं लेना चाहूँगा कि ये एक अच्छी खबर है पाकिस्तान की मईशत के लिए भी यकीनी तौर पर कि हर मैदान में काम हो रहा है। जी जावेद साहब, मैं पहले ही इस पे कमेंट्री दूं, मैं एक और चीज़ ज़रूर कहूँगा कि हमारी डिस्ट्रीब्यूशन एंड ट्रांसमिशन लाइंस है ना, उस पर भी हमें काम करना चाहिए, क्योंकि वो जो है ना मेन हमारी जो ट्रांसमिशन है वो बड़ी वीक है। डिस्ट्रीब्यूशन स्पेशली जो कराची में और दूसरी जो एरियाज़ हैं जहाँ से हम इतना ज़्यादा पावर प्रोड्यूस करेंगे और उसको ट्रांसमिट करना ये बहुत ज़रूरी है। तो हमें उसके ऊपर भी काम करना चाहिए, और गवर्नमेंट को चाहिए कि भाई उसके ऊपर भी काफ़ी इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, ताकि एज आई सेड अर्लियर कि अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई होनी चाहिए, ताकि हमारी इंडस्ट्री भी ग्रोथ करे और हमारे जो ह्यूमन रिसोर्स है उनको भी थोड़ा रिलीफ मिले। और दूसरी बात मैं ये कहूँगा कि ये जो सारी एक खबर तो आ गई है हमारे पास कि भाई हमारा एक सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट कराची में लग गया, और ये एक बहुत बड़ी खुशी की खबर है बिजनेसमैन के लिए, पाकिस्तान की मईशत के लिए। और इस खबर के साथ साथ ये भी है कि इसमें कितना कंट्रीब्यूशन है, जैसे नईम साहब ने बताया कि भाई हमारी एग्रीकल्चर में भी इसका कंट्रीब्यूशन है, हेल्थ में भी हमारा कंट्रीब्यूशन है, और सबसे बड़ी बात कि हमारे जो लोग हैं लोकल, उनकी एजुकेशन, उनकी तरक्की, उनको वो सारा काम करने को यहाँ मौके मिलेंगे पाकिस्तान के अंदर, ताकि वो सारे सीखें यहाँ और पाकिस्तान की डेवलपमेंट में काम करें। अच्छा, ये जो आपका जो ह्यूमन रिसोर्स जो आप डेवलप कर रहे हैं, या नईम साहब और ये इनकी टीम जो डेवलप कर रही है, ये क्या कि ये प्राइवेट सेक्टर में भी बाद में काम आएंगे।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھئی وہ وقت دور نہیں ہے کہ بھئی ہماری اکنامی جو ہے وہ ترقی کی راہ پہ لگ گئی ہے، اور بس یہ ایک وقت کا انتظار ہے۔ ابھی آپ دیکھیں گے کہ ہمارے پاس ڈیم میں بھی کافی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، ڈیم بھی بن رہے ہیں، وہاں سے بھی ہمیں انرجی ملے گی۔ دوسرے نیوکلیئر پاور پلانٹ ہمارے بن رہے ہیں، کراچی میں تیسرا K3 بن رہا ہے۔ تو میرے خیال میں اب ہمارا پاور کا جو ایشو ہے وہ تو میرے خیال میں ریزالو ہو جائے گا، اور یہ معیشت کے لیے، اکنامی کے لیے بہت اچھا ہے، اور اس سے ہماری گروتھ بھی ہوگی، نئی انڈسٹری لگے گی۔ اور پہلے میں نے کہا ہے کہ آج کل جو نئی انڈسٹری لگ رہی ہے اس کے اندر جو ٹیکنالوجی نئی آئے گی، تو اس کے لیے ہمیں پاور جو ہے نا وہ بالکل ہمیں اچھا چاہیے، ان انٹرپٹڈ چاہیے، اور ہمیں چیپ پاور بھی چاہیے۔ ٹھیک ہے پرویز صاحب، یہ تو ہم دنیا میں کمپیٹ کر سکیں گے۔ اگر ہم مہنگا پاور پروڈیوس کریں گے یا مہنگا پاور یوز کریں گے تو ہم دنیا میں کمپیٹ نہیں کر سکتے۔ پرویز صاحب، یہ تو میرے پاس بھی ایک ذرائع سے خبر ہے کہ انشاءاللہ کراچی کے لیے بھی اچھی خبر ہوگی، ایسی یہ جو بجلی پیدا ہو رہی ہے اس سے کراچی کے لیے بھی اچھی خبر ہوگی۔ لیکن آپ نے جس طرف اشارہ کیا، نعیم صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں، جی سر، انہوں نے جو بات کی کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی کی ایک طرح سے بات ہو رہی ہے کہ آپ جن ایریاز میں کام کرتے ہیں، جہاں آپ کے سیٹ اپ لگتے ہیں، وہاں اس ایریا کے لیے بھی کام ہوتا ہے، وہاں کے ہیومن ریسورس کو بھی ڈیولپ کیا جاتا ہے۔ اس بارے میں بتائیے کہ آپ کا ادارہ کیا کر رہا ہے؟ دیکھیں ہم بہت ریموٹ ایریاز میں بھی کام کرتے ہیں جہاں پہ ہم یورینیم ایکسپلوریشن یا مائننگ کرتے ہیں، جو اتنی دور ہیں کہ وہاں سڑک بھی نہیں ہوتی، ٹھیک، تو وہاں سڑک پہنچتی ہے، وہاں پہ اسکول چلا جاتا ہے، وہاں پہ ڈسپینسری آ جاتی ہے، اور وہاں کے لوکلز کو وہیں پہ گھر پہ بیٹھے ہوئے نوکری مل جاتی ہے۔ ایک تو یہ بہت بڑا کام ہے جو ہم اس ایریا میں کرتے ہیں، اور پھر ہم یہ کوشش کرتے ہیں کہ جو ایکسپرٹیز وہاں موجود ہیں وہ باہر سے نہ لے کے آئیں، وہ وہیں کے ریکروٹمنٹ ہو۔ ٹھیک، ایک تو یہ ہو جاتا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ ان کی ٹریننگز جو ہیں ساتھ ساتھ وہ ہو جاتی ہیں، جو ٹرینڈ لوگ گئے ہوئے ہیں، اگر کوئی ویلڈر ہے تو اچھا ویلڈر بن گیا، کوئی باقی ہے تو ریگر ہے تو اچھا ریگر بن گیا، تو وہ پھر ملک انڈسٹری کے لیے کام آتا ہے، یا وہ ملک سے باہر جا کے بھی ملک میں پیسہ بھیجتے ہیں۔ ہمارے اپنے جو انسٹیٹیوٹس ہیں، ابھی ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ایجوکیشن میں جو ہے ہمارا، نعیم صاحب معذرت کے ساتھ جی سر، ایک بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے، پلیز ایک بریک لیں گے اور فوری بریک کے بعد پھر میں یہیں سے گفتگو کا سلسلہ شروع کروں گا۔ ایک بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے، بریک کے بعد پروگرام جاری رہے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاة، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
جس کو رزق کی کشادگی یا عمر کی درازی بھلی لگے وہ اپنے رشتہ داروں سے نیک سلوک کرے۔ بچے سب کو اچھے لگتے ہیں مگر ہنستے مسکراتے، اور یہ تبھی ممکن ہے جب ان کی بہتر نگہداشت کے لیے کنبے کے افراد اور وسائل میں توازن رہے۔ توازن برقرار، زندگی باوقار۔ محکمہ بہبود آبادی، حکومت خیبر پختونخوا۔ اب خسارہ بس، خدارا۔ پروگرام میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید، اور اس مرحلے پہ ہم شکریہ ادا کریں گے پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کے سابق چیئرمین ڈاکٹر انصر پرویز۔ ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ اس گفتگو میں شامل رہے، اور ماہر معاشیات جناب پرویز مدراس والا آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ محمد نعیم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، گفتگو کا سلسلہ ان سے جاری رکھتے ہیں۔ نعیم صاحب آپ فرما رہے تھے ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ کے حوالے سے۔ یہ ہمارا جب بڑے ویژنری ہمارے بڑے تھے جو چیئرمین پرانے، انہوں نے جب یہ کنسٹرکٹ میں نے بتایا ریئیکٹر، تو انہوں نے ایک ریئیکٹر اسکول بنایا۔ اس ریئیکٹر اسکول نے ایولیوشنری سٹیجز کے بعد ایک یونیورسٹی کا روپ دھارا پیاس کے نام سے، اور وہ اس وقت پاکستان کی بیسٹ ریٹڈ جو ہے وہ ٹیکنیکل یونیورسٹی ہے، ود HEC بھی کہتا ہے، اور جو باہر کے QCS ریٹنگ ہے QS اس کے حساب سے اٹ از دی بیسٹ ریٹنگ۔ اور اس میں جو ہے ہمارے جتنے بھی اس وقت لوگ زیادہ تر جو ہیں وہ وہیں سے فارغ التحصیل ہوتے ہیں، نیوکلیئر انجینئرنگ، باقی سسٹم انجینئرنگ، اور میڈیکل کے لیے بہت سارا، اور PhD بھی اب ہم نے کوئی منرلز اور باقی چیزیں بھی شروع کر دیں۔ اب ہم نے اس کو جو ہے نا گریجویشن کے بھی کچھ چیزیں شروع کر دیں۔ آل دی ٹائم وی آر ایکسپینڈنگ دیٹ از ون، جو ہماری یونیورسٹی فل فلیج۔ اس سے فائدہ یہ ہو جاتا ہے کہ ہم اپنے ہی جو پرابلمس ہیں اس کو سالو کرنے کے لیے یونیورسٹی کے PhDs کرواتے ہیں اپنے بندوں کو، اور اس سے ہماری جو پلیسمنٹ بھی بہتر ہو جاتی ہے، کام بھی بہتر ہو جاتا ہے، اور وہ آپس میں لنکڈ رہتے ہیں۔ یہ بڑا فائدہ ہوا اس کا، جو ہم نے ایکسپیریمنٹ کیا اس کا فائدہ ہوا اس کا۔ دوسرا یہ ہے کہ ہمارے پاس اس کے بعد بہت سارے ٹریننگ انسٹیٹیوٹس ہیں۔ ہمارے پاس ایک NCNDT ہے، جس کو نیوکلیئر جو ہے نیشنل سینٹر فار نان ڈسٹرکٹیو ٹیسٹنگ۔ تو جتنے بھی جو ٹیسٹنگ ہے اس کے لیے اگر آپ نے کوئی ڈپلوماز اور باقی یا کورسز کر رہے ہیں تو دے امپارٹ دیٹ فار اوور پیپل اینڈ فار دی انڈسٹری لوکل۔ پھر PWI پاکستان ویلڈنگ انسٹیٹیوٹ، وہ جو ہے اس میں جو اسپیشلائز ٹریننگز ہیں فار دی ویلڈنگ وہ وہاں پہ امپارٹ کی جاتی ہے، اور وہ لوگ بڑے کام کے بن جاتے ہیں۔ اس طریقے سے ایک جگہ پہ منرل اور ڈرلنگ کے لیے ہم نے اسکول بنایا۔ تو بہت سارے ایسی جو ہیں باقی۔ ان ایڈیشن ٹو دیٹ میرے خیال میں یہ بتانا ضروری ہے کہ ہمارے اپنے 24 کے قریب جو ہیں وہ اسکول اور کالجز ہیں ڈفرینٹ، جہاں پہ ہمارے اپنے امپلائیز کے بچے اور اس ایریا کے جو لوگ ہیں ان کے بچے وہاں پڑھتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور یہ جو یہ ایریاز کی آپ نے بات کی، سوشیو اکنامک اپلفٹ کے لیے آپ کیا کنٹریبیوٹ کرتے ہیں؟ میرے خیال میں سر اس میں بہت سارا کام جو ہے یہ PAC نے کیا ہے۔ آئی تھنک کہ ان کی لوگوں کی وہاں پہ جا کے ان کو جاب 75% جو لوگ ہیں اس وقت جو کندیاں میں چشمہ میں ہیں وہ میاں والی اور اس کے اراؤنڈ جو ہے نا وہیں کے ہیں، ان کو جاب مل جاتی ہے۔ جب ریفیولنگ آتی ہے تو تھاؤزنڈز آف پیپل جو کہ بہت کم بھی ٹیکنیکل ہیں ان کو جابس مل جاتی ہیں فار منتھس۔ تو اس طریقے سے وہ لوگوں کو پھر وہاں پہ ہاسپٹل ہمارے بڑے جہاں پہ بڑے بہترین ڈپارٹمنٹس ڈیولپ ہو گئے ہیں، وہاں پہ لوگ اپنے بھی اور لوگ باقی بھی آ کے فیض یاب ہوتے ہیں وہاں سے، وہ بھی ہو گیا۔ اس کے بعد اسکول بھی ہو گیا، یہ بھی ہو گیا۔ تو میرے خیال میں کہ بہت سارے، اب پھر میں نے ابھی عرض کیا کہ جو ریموٹ ایریاز ہیں وہاں پہ بھی ہم نے بہت سارا جو ہے جو ہیں چھوٹی چھوٹی ڈسپینسریز اور جو باقی ہیں۔ پھر یہ کراچی کے جو گوٹس ہیں قریب جو K2 K3 کے، اس میں جا کے تو پانی جو ہے بہت بڑی نعمت ہے وہاں پہ، ڈرنکیبل پورٹیبل، وہ ہم پہنچاتے ہیں ان گوٹس میں۔ اس کے بعد ان کو جو ڈسپینسری ہے موبائل وہ جاتی ہیں اور لوگوں کو چیک کرتی ہیں، وہ دیکھتی ہیں۔ اس کے بعد ہیں ان لوگوں کو جو ہے جابس
ان کے گھروں کے قریب مل جاتی ہے. زبردست. آئی تھنک دس از اے کنٹریبیوشن. ٹھیک ہے، کورونا ایک بہت بڑا پینڈیمک رہا جی، وہ ایک سال سے زائد ہو چکا ہے، پوری دنیا اس میں دیکھ رہی ہے. اس میں کیا کنٹریبیوشن ہے پاکستان اٹامک انرجی کی، اور جس کی طرف ڈاکٹر صاحب نے بھی اشارہ کیا تھا، انصر صاحب نے وینٹیلیٹر بنایا آپ نے. جی اس میں سر ایک تو جو ہم نے کیا، یہ میرے ہاتھ میں بھی ڈسن تھا جی بالکل کے لیے، یہ ہمارا اپنا ہے. یہ ٹھیک ہے. تو جب یہ شروع ہوا 1.5 سال سوا سال پہلے، تو ہم نے ان بلک کوانٹیٹیز لے کے تو ہم نے ملک میں ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں باقی میں ہم نے ان کو دیا، اور ڈس انفیکٹنٹ جو تھے وہ بنائے ہم نے خود، کلورینیٹڈ جو چیزیں تھیں اس سے، اور وہ ہم نے دیے جگہ جگہ، اس سے کام ہوئے. اس کے بعد IEA کے ساتھ ہم نے کوآپریٹ انہوں نے کیا ہمارے ساتھ، اینڈ دے گیو اس کچھ 4 جو تھے انہوں نے سیٹس دیے کہ تاکہ ہم اس کو کووڈ کو ٹیسٹ کر سکیں، PCR مشینز، اور اس کے ساتھ جو کیبنٹس تھیں، جو اس کے ساتھ جو آکسیلری جو چیزیں ریکوائرڈ تھیں وہ انہوں نے دیں. اینڈ وی آر گریٹفل ٹو IEA فار دیٹ میٹر. انہوں نے وہ دیں جو ہم نے جگہ جگہ پھر ٹیسٹ کر سکتے تھے، باقی کر سکتے تھے، اور یہ کیا. اب جو ابھی بات کی ڈاکٹر صاحب نے بھی اور آپ نے بھی فرمایا کہ ہم نے جب یہ چیلنج آیا کہ جی یہ وینٹیلیٹرز کا مسئلہ بڑا آ رہا ہے انٹرنیشنلی بھی، اور ہم سایوں کو بھی آیا، اور ہمیں بھی اللہ رحم کرے آ سکتا تھا، تو اوور پیپل دے اسٹارٹیڈ ورکنگ آن دیٹ. اینڈ الحمدللہ آل پریز ٹو اللہ کہ وہ ہمارا جو وینٹیلیٹر بنایا آئی لیو کے نام سے، ہمارا ایک ادارہ ہے ICCC، ٹھیک ہے، انسٹرومنٹیشن کنٹرول اینڈ کمپیوٹر سینٹر. ان لڑکوں نے ان لوگوں نے اس کو ڈیولپ کیا. انڈیجنس اس کی ساری ہے، اس کے ڈیزائن ڈیولپمنٹ ساری کی ساری. اور وہ جو ہے یہ ہمارا جو انجینئرنگ کونسل ہے پاکستان کی، اس کے نیچے ایک ادارہ ہے پاکستان انوویشن اینڈ ٹیکنالوجی سینٹر. اس نے اس کو ٹیکنیکلی سارے کو بڑا تھورلی اس کو دیکھا، چیک کیا ایٹ اسٹیج پہ. اس کے بعد نے کلینکل ٹیسٹ کے لیے ڈریب نے اور انہوں نے مل کے اس کو لاہور جو ہے یہ ہمارا جو جناح ہاسپٹل ہے اس پہ بھیج دیا. اس پہ جا کے انہوں نے اس کو مریضوں کے اوپر فار اے پریٹی لانگ ٹائم دے ٹیسٹڈ اٹ، اینڈ دے اونلی ابھی تک جو پاکستان کا جو جس کو لائسنس ملا ہے وہ یہ ہے ہمارا ڈیزائن. کہ یہ ہم نے آج پرائم منسٹر صاحب کو بھی دکھایا کہ جی یہ ہماری ڈیولپ. دوسری بات یہ ہے اس میں دنیا میں جو جرنل ہیں اس میں 6 فنکشنز ہیں. اس میں انہوں نے ایک 7th اور بھی ڈالا ہے زبردست، کہ جو ایڈیشنل ہے اس کے جو ڈاکٹرز کو یہ ICU میں کام آئے گا، یہ کووڈ کے بعد بھی کام آتا رہے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، جو ICU کے لیے جو ہے. اس کے بعد جو ہے نا اس کی جو کاسٹ جو ہے اس وقت جو ہم امپورٹڈ جو ہے وہ 5 سے 6 جو بہت سوفسٹیکیٹڈ ہے وہ کروڑ تک 10 ملین تک. ہمارے والا جو ہے یہ راؤنڈ جو ہے ابھی تک جو ہے میرا خیال ہے 2.5 ملین تک ہم اس کو بنا کے یعنی 25 لاکھ جی. اور ابھی بھی ہمارے پاس کیپیسٹی ہے کہ ہم اس کو فوراً دے دیں، اور اگر کوئی بلک آنا ہے تو دین وی کین میک اوور جو پروڈکشن لائن ہے یا کسی کے ساتھ ہم کولیبریشن کر لیں گے. بہت بڑا فرق ہے، بہت بڑا فرق ہے. نعیم صاحب آخری سوال یہ ہے کہ بہت سکسیس سٹوریز ہیں آپ کے ادارے کی، اور ان ساری سکسیس سٹوریز کے پیچھے آپ کے ادارے کی what is the core value؟ کیا راز ہے اس کا؟ سر میرے خیال میں آپ نے ویلیوز کہا نا، تو ویلیوز ہی اس میں چیز ہے جو انہوں نے انکلکیٹ کی اپنے لوگوں میں. میرے خیال میں ایک تو ڈیڈیکیشن شروع سے رہی. نمبر 2 آئی تھنک میرٹ، انہوں نے میرٹ شروع سے رکھا انڈکشن پہ، پروموشنز پہ، ٹرانسفرز پہ. پھر یہ ہے کہ کنٹینیوٹی آف پروسیس رہا. وی ور گیون دی ٹاسک and we were fed for that matter finances and well monitored. اور پھر کنٹینیوٹی پروسیس میں کہتا ہوں کہ کوئی گورنمنٹ ایسی نہیں آئی کہ اس کو روکنے کو. ایوری باڈی پوسٹ اٹ فار دی سکسیس، اینڈ الحمدللہ اس سے یہ ہوا. پھر جو ہے وہ لیٹر انٹریز نہیں، وہ نیچے سے بندے آتے ہوئے. میرے 50 سال ہوئے ڈاکٹر صاحب کے، تقریباً 50 سے بھی زیادہ کنٹینیوٹی رہی ان کے ابھی بھی. بٹ صاحب جو ہیں تو وی آلویز ہیو پریٹی لانگ ایسوسیشن ود اوور ڈپارٹمنٹ. پھر لوگ جو ہیں میں نے دیکھا ہے کہ وہ جو ہیں ڈیڈیکیٹڈ ہیں، کہ وہ لس سے نکل کے، تو میرا خیال ہے اس پہ بعد ایک ڈیوائن ہیلپ جو ہے دیٹ از دیئر فار دس ڈپارٹمنٹ، کہ اللہ تعالیٰ نے کامیابی دی ہے اور اس کو عزت دی ہے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ محمد نعیم صاحب، چیئرمین پاکستان اٹامک انرجی کمیشن، ہم سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے. آج پاکستان کے لیے بہت بڑی خبر ہے، خوشی کی خبر ہے. حکومت پاکستان اٹامک انرجی کمیشن ایز اے ہول ادارہ
چیئرمین سے لے کے تمام، کیونکہ چیئرمین خود یہ کہتے ہیں کہ پورا ادارہ مبارکباد کا مستحق ہے اور پاکستانی عوام مبارکباد کے مستحق ہیں کہ اتنی بڑی کامیابی ہوئی ہے. اسی طرح آگے چلتے رہیں گے اور بہت سی اہم کامیابیاں پاکستانی قوم مستقبل میں بھی دیکھے گی. شاہراہ دستور سے جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.